इंदिरा गांधी ने सिखों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन का फैसला कर लिया था। ऑपरेशन में बड़ी तादाद में सिख मारे गए। सिखों ने भी इंदिरा गांधी के इस कत्लेआम का बदला लेने का फैसला कर लिया। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ दास्तान माजी, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं हिंदुस्तान में सिखों के खिलाफ होने वाले ऑपरेशन ब्लू स्टार और उसके बाद भारतीय वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी के कत्ल के तमाम तफसीलात पर मबनी एक इंतहाई मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारतीय हुकूमत सिखों के खिलाफ इंतहाई इकदाम क्यों उठा रही थी, भारतीय सिख अपने अलग वतन खालिस्तान की डिमांड क्यों कर रहे थे, सिखों में भारतीय हिंदुओं और हुकूमत के खिलाफ नफरत क्यों बढ़ रही थी, जरनैल सिंह भिंडरवाला कौन था, क्यों सारी हुकूमती मशीनरी जरनैल सिंह भिंडरवाला के पीछे पड़ी थी, ऑपरेशन ब्लू स्टार में किस तरह भारतीय फ़ौज ने सिखों के मुक़द्दस मुकाम गुरुद्वारा गोल्डन टेम्पल को तबाह बर्बाद कर दिया, कितने सिख इस ऑपरेशन में मारे गए, इंदिरा गांधी से बदला लेने के लिए कैसे बेंत सिंह और सतवंत सिंह ने गोलियों का निशाना बनाकर उसे मौत के घाट उतार दिया, और बेंत सिंह और सतवंत सिंह का क्या अंजाम हुआ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, भारतीय पंजाब सिखों का सबसे बड़ा मरकज़ है। अरसा दराज से यहाँ बसने वाले सिख भारतीय हुकूमत और हिंदुओं के मज़ालिम और गैर मुसावियाना सलूक से नाराज़ थे। 70 और 80 की दिहाई में सिखों और भारतीय हुकूमत में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करते गए और आखिरकार सिखों ने अपने अलग वतन खालिस्तान की जद्दोजहद का आगाज़ कर दिया। पूरे पंजाब में सिखों ने छोटे छोटे ग्रोह बना लिए जो आज़ादी की तहरीक को लेकर आगे बढ़े। ये खित्ता पाकिस्तानी सरहद के साथ होने की वजह से हिंदुस्तान के लिए इंतहाई हसास हैसियत रखता था। 1950 में भारतीय पंजाब की एक सियासी पार्टी अकाली दल ने आज़ाद सूबा की तहरीक चलाई, जिसकी क़यादत संत फतेह सिंह कर रहे थे। हुकूमत ने उनके मुतालबात न मानते हुए 1955 में गोल्डन टेम्पल पर ऑपरेशन कर दिया और अकाली दल के कई रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। इन गिरफ्तारियों की वजह से सिखों में नफरत और बढ़ने लगी और फिर 1967 में अकाली दल ने सियासी अक्सरियत हासिल करके हुकूमत बना ली। अकाली दल हुकूमत ने मरकज़ी हुकूमत से दिफा, मवासलात, करेंसी और खारजा अमूर के अलावा तमाम महकमों का मुकम्मल इख्तियार मांग लिया। हुकूमत हिंद ने उनके मुतालबात मानने से इनकार कर दिया, जिसके बाद ये मुतालबात आज़ाद खालिस्तान में तब्दील हो गए। 1972 में अकाली दल ने आनंदपुर करारदाद में मज़ीद खुद मुख्तारियाँ मांग लीं, मगर हिंदुस्तानी हुकूमत ने करारदाद को मुस्तरद कर दिया। उसी वक्त एक सिख हुर्रियत पसंद जरनैल सिंह भिंडरवाला ने अकाली दल में शमूलियत इख्तियार कर ली। हुकूमत की ज़िद की वजह से अकाली दल की तहरीक में शिद्दत आती गई। 1982 को जरनैल सिंह भिंडरवाला ने धर्म युद्ध मोर्चा का आगाज़ कर दिया, यानी एक मुक़द्दस जंग का आगाज़, जिसका मकसद भारतीय हुकूमत को आनंदपुर करारदाद पर अमल दरामद करवाने के लिए मजबूर करना था। इस कदर मुतहर्रिक किरदार की वजह से जरनैल सिंह भिंडरवाला सिखों में बहुत ज़्यादा मकबूलियत पा गया। उस वक्त भारत रूस के बहुत करीब था और रूसी एजेंसी KGB के साथ मिलकर काम कर रहा था, जबकि पाकिस्तान और CIA इंतहाई करीब थे। KGB ने CIA और ISI की मुखालफत में बेबुनियाद रिपोर्टें भारत को देना शुरू कर दीं। इन बेबुनियाद रिपोर्टों में इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान भारतीय सिखों की मदद कर रहा है। इन रिपोर्टों के तमाम सबूत बाद अज़ां मंजर आम पर भी आ गए। 1982 में हरचंद सिंह लोंगवाल ने भिंडरवाला को गोल्डन टेम्पल में रिहाइश की दावत दी। 19 जुलाई सन 1982 को जरनैल सिंह भिंडरवाला अपने 200 साथियों समेत गोल्डन टेम्पल में मुंतकिल हो गया और उसने गोल्डन टेम्पल को अपना हेडक्वार्टर बना लिया। इस दौरान भिंडरवाला ने बहुत से गैर मुल्की चैनल्स को इंटरव्यू भी दिए। 23 अप्रैल सन 1983 को पंजाब के DIG AS अटवाल को गोल्डन टेम्पल के गुरुद्वारे से निकलते हुए कत्ल कर दिया गया। इस कत्ल का इल्ज़ाम भिंडरवाला के साथियों के सर धर दिया गया। DIG के कत्ल के बाद तमाम हुकूमती मशीनरी की तवज्जो गोल्डन टेम्पल की तरफ हो गई।
سکھ روایات کے مطابق سکھ اپنی حفاظت کے لیے اسلحہ بھی اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ گولڈن ٹیمپل میں موجود بھنڈروالا کے ساتھیوں کے پاس بھی اسلحہ موجود تھا۔ 1983 میں ہی 6 ہندوؤں کو بس میں قتل کر دیا گیا، جس کے بعد پنجاب میں صدارتی راج قائم کر دیا گیا۔ پنجاب بھر میں ہندوؤں اور سکھوں میں کشیدگی بہت زیادہ بڑھ گئی۔ 19 فروری سن 1984 کو ہریانہ میں 8 سکھوں کو قتل کر دیا گیا اور بہت سے گردوارے بھی جلا دیے گئے۔ 15 دسمبر سن 1983 کو حکومت کی طرف سے بھنڈروالا کو یہ کہا گیا کہ وہ اپنے لشکر بابر خالصہ کے ساتھیوں سمیت گردوارہ چھوڑ دے۔ سکھوں کے قتل عام کی وجہ سے حالات کشیدہ ہوتے چلے گئے اور دوسری طرف جرنیل سنگھ بھنڈروالا کے اقدامات بھی سخت سے سخت ہوتے چلے گئے۔ آخر مئی سن 1984 کے آخر میں اندرا گاندھی نے آپریشن بلو سٹار کی منظوری دے دی اور بھارتی آرمی چیف ارون شری دھروواریہ کو تمام اختیارات دے دیے گئے۔ 3 جون کو پنجاب بھر میں کرفیو لگا دیا گیا، تمام راستے بند کر دیے گئے، بجلی کاٹ دی گئی اور تمام ٹیلی فونک رابطے بھی منقطع کر دیے گئے، اور ایک سکھ جرنیل کلدیپ سنگھ برار کی قیادت میں فوج نے گولڈن ٹیمپل پر دھاوا بول دیا۔ دونوں اطراف سے اندھا دھند فائرنگ ہوئی۔ بھارتی فوج کامیاب نہ ہو سکی تو آخر ٹینکوں کو گردوارے کے اندر داخل کیا گیا، بھاری گولہ باری کی گئی، مقدس مقامات زمین بوس ہو گئے، گردوارے کی دیواریں گولیوں سے چھنی ہو گئیں، بھارتی فوجی بوٹوں سمیت گردوارے کے مقدس مقامات میں داخل ہو گئے۔ شدید گولہ باری میں جرنیل سنگھ بھنڈروالا اور شاہ بیگ سنگھ کئی ساتھیوں سمیت مارے گئے۔ 7 جون کو بھارتی فوج نے پورے گردوارے کا کنٹرول سنبھال لیا۔ اس آپریشن کے دوران 200 سکھ جنگجو اور ہزاروں سکھ یاتری مارے گئے، جبکہ بھارتی فوج کے 700 سپاہی اور فوجی افسر بھی مارے گئے۔ آپریشن بلو سٹار میں گردوارے کی بے حرمتی اور سکھوں کے قتل عام کی وجہ سے عام سکھوں میں بھی بہت زیادہ غصہ اور نفرت پیدا ہو گئی۔ تمام سکھ اس قتل عام کا ذمہ دار اندرا گاندھی کو سمجھتے تھے۔ اندرا گاندھی کی جان کو بھی خطرات لاحق ہو گئے۔ انٹیلیجنس اداروں نے فوری طور پر اندرا گاندھی کے سیکیورٹی سٹاف میں سے تمام سکھوں کو ہٹا دیا اور ساتھ ہی اندرا گاندھی کی سیکیورٹی کو سخت کر دیا۔ اندرا گاندھی کو کہا گیا کہ وہ ہر وقت بلٹ پروف جیکٹ کا استعمال کرے۔ آپریشن بلو سٹار کے بعد سکھ گارڈز کے ہٹائے جانے پر اندرا گاندھی کو محسوس ہوا کہ اس عمل سے سکھوں میں اس کے خلاف نفرت مزید بڑھے گی، لہذا اس کی سیکیورٹی پر مامور تمام سکھ سپاہیوں کو دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ اندرا گاندھی کے حفاظتی دستے میں ایک سکھ پولیس آفیسر بیانت سنگھ بھی شامل تھا، جس پر اندرا گاندھی کو بہت زیادہ اعتماد تھا۔ بیانت سنگھ گزشتہ 10 سالوں سے اندرا گاندھی کی حفاظت کی ڈیوٹی پر مامور تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور سکھ سپاہی ستونت سنگھ بھی حفاظتی ڈیوٹی پر تھا۔ بیانت سنگھ اور ستونت سنگھ نے آپریشن بلو سٹار کا بدلہ لینے کے لیے اندرا گاندھی کے قتل کا ارادہ کر لیا تھا اور اس کی باقاعدہ منصوبہ بندی بھی کر لی گئی۔ 31 اکتوبر سن 1984 کو اندرا گاندھی صبح 9:20 پر اپنی رہائش گاہ وزیر اعظم ہاؤس سے برطانوی صحافی اوسٹینوو کو انٹرویو دینے کے لیے نکلیں۔ اس وقت اس کا پرسنل سیکرٹری آر کے دھون، سیکیورٹی آفیسر رامیشور ڈیال اور ایک سپاہی بھی اس کے ساتھ تھے۔ اندرا گاندھی آر کے دھون سے باتیں کرتی ہوئی جب باغیچہ کے درمیانی راستے پر پہنچی تو بیانت سنگھ نے اچانک اپنے ریوالور سے اس پر 3 فائر کر دیے جو اس کے جسم میں اتر گئے۔ اس کے 5 فٹ کے فاصلے پر ستونت سنگھ بھی کھڑا تھا۔ اس نے اپنی سٹین گن کے ساتھ اندرا گاندھی پر فائر کھول دیا اور 30 گولیاں اندرا گاندھی کے جسم میں اتر گئیں۔ اس روز اندرا گاندھی نے اپنی بلٹ پروف جیکٹ بھی نہیں پہن رکھی تھی۔ دونوں حملہ نے اپنے ہتھیار پھینک دیے۔ بیانت سنگھ نے کہا کہ ہم نے اپنا کام کر دیا، اب تم نے جو کرنا ہے کر لو۔ اگلے چند منٹوں میں بارڈر پولیس کے آفیسر ٹرسم سنگھ جموال اور رام سارن نے بیانت سنگھ کو گرفتار کر کے قتل کر دیا، جبکہ اندرا گاندھی کے دیگر محافظوں نے ستونت سنگھ کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ ستونت سنگھ کو اس وقت تک 10 گولیاں لگ چکی تھیں۔ اندرا گاندھی کو اٹھا کر فوری طور پر ہسپتال لے جانے لگے تو ہر وقت موجود رہنے والی ایمبولینس کا ڈرائیور بھی غائب تھا۔ اندرا گاندھی کو ایک کار میں ڈالا گیا۔ شور سن کر سونیا گاندھی بھی بھاگتی ہوئی باہر آئیں
और पिछली सीट पर इंदिरा गांधी के साथ बैठ गईं। 9:30 पर इंदिरा गांधी को दिल्ली के एम्स अस्पताल में पहुंचाया गया। डॉक्टरों ने उसका ऑपरेशन किया मगर वो ख़त्म हो चुकी थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक उसको 33 में से 30 गोलियां लगीं। 23 गोलियां जिस्म के आर पार हो गईं, जबकि 7 गोलियां उसके जिस्म के अंदर ही मौजूद थीं। आखिर 2:35 पर सरकारी तौर पर टीवी के जरिए इंदिरा गांधी की मौत का ऐलान कर दिया गया। दूसरी तरफ सतवंत सिंह पर मुकदमा चलाया गया और 6 जनवरी सन 1999 को उसे तिहाड़ जेल में फांसी पर लटका दिया गया। भारत में 1 से 12 नवंबर तक शोक का ऐलान किया गया, जबकि पाकिस्तान और वियतनाम ने भी 3 रोज़ा शोक का ऐलान किया। इसके बाद इंदिरा गांधी की मैयत को 3 मूर्ति भवन पहुंचाया गया, जहां 3 दिन तक उसे रखा गया। 3 नवंबर सन 1984 को उसकी आखिरी रसूमात अदा की गईं। पूरी दुनिया समेत पंजाब के सिख सतवंत सिंह और बेअंत सिंह को अपना हीरो मानते हैं। इन पर एक फिल्म भी बनाई गई जिसे भारतीय हुकूमत ने चलने न दिया। इंदिरा गांधी के इस कत्ल ने भारतीय सियासत और मंजरनामे को यकसर तब्दील करके रख दिया। नाज़रीन, इस वाक़या के बारे में आप क्या राय रखते हैं? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह करें।